तमाम तारीफी इस्लामिक वीडियोस के लिए हमारे चैनल US इस्लामिक स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज की वीडियो में हम इस्लाम के पहले मुअज्जिन हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान और सीरत का मुख्तसर तज़किरा करेंगे। आपको हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम व नसब, उनके ईमान लाने के बारे में बताएंगे कि ईमान लाने से पहले उन पर किस तरह जुल्म ढाए गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हयात व खिदमात के बारे में सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। याद रहे कि सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की ज़िंदगियाँ हमारे लिए मशाल राह हैं और हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि सहाबा की ज़िंदगियों के बारे में जाने और इनकी पैरवी करने की कोशिश करे। नाज़रीन, सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ही वही हस्तियाँ हैं जिनकी बदौलत इस्लाम की खिदमात हम तक पहुँची हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हम सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की तक़लीद करें। दोस्तों, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन वो कुदसी सिफ़ात जमात है जिसने कलामुल्लाह और इसके पैगंबर की तस्दीक फरमाई, इस अमानत को अपने मुक़द्दस सीनों में महफूज रखा और आने वाली नस्लों की रहनुमाई के लिए उनके मनोवन मुंतकिल किया। नाज़रीन, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के अव्वलीन मुसलमानों में शामिल हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथियों में से थे। आपकी ज़िंदगी सब्र, इस्तकामत, ईमान की मजबूती और अल्लाह और इसके रसूल की महब्बत का एक नाकाबिले फरामोश बाब है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का असल नाम बिलाल बिन रबाह था। आपका ताल्लुक़ हबशा से था और आपके वालिद रबाह और वालदा हमामा दोनों ग़ुलाम थे। इसी वजह से हज़रत बिलाल को भी ग़ुलाम बनाया गया। नाज़रीन, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अब्दुल्ला बिन जदान के ग़ुलाम थे और अल्लाह तबारक व ताला ने आपके दिल को ईमान की दौलत से मुनव्वर फरमाया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान ले आए, लेकिन आपने अपने ईमान को छुपाए रखा। फिर एक रोज़ इन्होंने काबा की चारों तरफ रखे बुतों पर गंदगी डाल दी, साथ ही वो इन पर थूकते जाते थे और कहते जाते थे, जिसने तुम्हारी इबादत की वो बर्बाद हो गया। ये बात कुरैश को मालूम हो गई तो वो फ़ौरन अब्दुल्ला बिन जद्दान के पास आए और बोले कि तुम बेदीन हो गए हो। इसने हैरान होकर कहा, क्या मेरे बारे में ऐसी बात की जा सकती है? इस पर वो बोले कि तुम्हारे ग़ुलाम बिलाल ने आज ऐसा किया, ऐसा किया। कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन जद्दान ने कुरैश को 100 दिरहम दिए ताकि वो बुतों की जो तौहीन हुई है इसके बदले में कुछ जानवर ज़िबह करे। फिर वो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ बढ़ा और इन्हें रस्सी से बांध दिया। तमाम दिन भूखा प्यासा रखा और ये इसका रोज़ाना का मामूल बन चुका था। जब दोपहर के वक़्त सूरज आग बरसाने लगता तो इनको घर से निकाल कर रेत पर लिटाता था और तरह तरह के जुल्म करता था। वो बदबख्त हज़रत बिलाल को कहता, या तो मोहम्मद की पैगम्बरी और रिसालत से इनकार कर और लातो उज़्ज़ा की इबादत कर, वरना मैं तुझे यहीं लिटाए रखूँगा और तेरा दम निकल जाएगा। लेकिन दोस्तों, कुर्बान जाएँ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जज्बे ईमान पर। इसके इस बात के जवाब में सिर्फ़ अहद अहद पुकारते थे। कहते हैं कि जब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान पर डटे रहे और इस्लाम से ना हटे तो तंग आकर अब्दुल्ला बिन जदान ने हज़रत बिलाल को उमैया बिन खल्फ के हवाले कर दिया, जो कुरैश के बड़े सरदारों में से था और इस्लाम का सख्त दुश्मन था। जब उमैया बिन खल्फ को मालूम हुआ कि बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो इसने इन्हें दीन इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करने के लिए शदीद तरीन सज़ाएँ देना शुरू की। मक्का की सख्त गर्मी में हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नंगा करके तपती हुई रेत पर लिटाया जाता। उनके सीने पर भारी पत्थर रख दिया जाता ताकि वो सांस न ले सके और उनसे कहा जाता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करो
اور لات و عزا کی عبادت کرو، مگر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف احد احد پکارتے رہتے تھے۔ انہیں لوہوں کی زنجیروں سے باندھ کر گلیوں میں گھسیٹا جاتا اور ان پر کوڑے برسائے جاتے، مگر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے صرف احد احد نکلتا تھا۔ انہیں دہکتے ہوئے انگاروں پر بٹھایا جاتا، جب ان کا جسم جلنے لگتا تو مشرک خوش ہوتے، مگر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان متزلزل نہ ہوا۔ یہ ظلم و ستم دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت دکھ ہوا۔ انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خرید کر آزاد کر دیا۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے دردی سے اذیتیں دی جا رہی ہیں، تو وہ امیہ بن خلف کے پاس گئے اور کہا، بلال کو کتنے میں بیچو گے؟ امیہ نے طنزاً کہا، اگر تم ایک چاندی کا سکہ بھی دے دو تو میں بیچ دوں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً بڑی قیمت ادا کی اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا۔ جب یہ خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا، یہ بلال جنتی ہے۔ ناظرین، جب مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی تعمیر مکمل ہوئی تو اذان کا طریقہ مقرر کیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذان دینے کے لیے منتخب فرمایا، اور یوں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے مؤذن بن گئے۔ آپ کی خوبصورت آواز نے مدینہ میں ایمان کی روشنی پھیلا دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلال، میں نے جنت میں تمہارے قدموں کی آہٹ سنی ہے، بتاؤ تم کون سا عمل کرتے ہو؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، میں ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرتا ہوں اور ہر وضو کے بعد 2 رکعت نفل پڑھتا ہوں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ بدر میں شرکت کی، جہاں انہوں نے اپنے سابقہ ظالم مالک امیہ بن خلف کو جہنم واصل ہوتے ہوئے دیکھا۔ ناظرین، جب 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دے۔ یہ وہی مکہ تھا جہاں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غلامی میں ظلم سہنا پڑا، اور آج وہی بلال اسلام کی عظمت کا اعلان کر رہے تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر شدید غم طاری ہو گیا۔ جب انہوں نے اذان دینے کی کوشش کی تو جیسے ہی اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا تو زاروں کی طرح رونے لگے اور اذان مکمل نہ کر سکے۔ یہ غم برداشت نہ کرتے ہوئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ چھوڑ کر شام چلے گئے اور وہیں رہنے لگے۔ ناظرین، جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت آیا تو ان کی زبان پر یہ الفاظ تھے، کل ہم محمد اور ان کے ساتھیوں سے ملاقات کریں گے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 20 ہجری میں دمشق میں ہوا اور وہیں دفن کیے گئے۔ پیارے دوستو، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ہمیں صبر، استقامت، توحید کی محبت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کا درس دیتی ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح صبر و استقامت عطا فرمائے۔